क्या सास हर बात पर टोकती है? ये एक जुमला, सिर्फ एक जुमला बोलें हमेशा के लिए खामोश। तो आइए मेरे साथ अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपकी सास सुबह से शाम तक आपके हर काम में कीड़े निकालती है? रोटी पतली क्यों नहीं बनाई? बच्चे को ऐसे क्यों उठाया? बर्तन ऐसे क्यों धोए? कपड़े वैसे क्यों सुखाए? और आप अंदर ही अंदर घुट घुट कर रोने पर मजबूर हैं। शौहर से भी नहीं कह सकती क्योंकि लड़ाई हो जाएगी। तो मेरी प्यारी बहनों, आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा तोहफ़ा है। मैं हूँ ज़ुबैदा। आज आपको वो एक जादुई जुमला दूंगी जिसको सुनने के बाद आपकी सास आपको टोकने से पहले 100 बार सोचेगी। ये कोई काला जादू नहीं या वजीफ़ा नहीं, ये कुरान और हदीस और नफ्सियात से निकला हुआ हिकमत वाला तरीका। वीडियो को अभी सेव कर लें क्योंकि आज के बाद आपका ससुराल जन्नत बन जाएगा इंशाअल्लाह। और हाँ, ये तरीका मेरी हज़ारों बहनों ने आजमाया है और 90% कामयाब रहा। मसले की जड़, सास आखिर टोकती क्यों है? बहनों, किसी भी बीमारी का इलाज करने से पहले उसकी वजह जानना ज़रूरी है। सास के टोकने की 3 बड़ी नफ्सियाती वजह। पहली वजह, अपनी सल्तनत खोने का डर। पहली वजह, अपनी सल्तनत खोने का डर। आपकी सास ने 25 या 30 साल उस घर पर राज किया है। वो उस घर की मालकिन है, वज़ीर आज़म है, सब कुछ थी। अब जब बहू आती है तो उसे लगता है कि उसकी कुर्सी छीन रही है, उसकी हुकूमत ख़त्म हो रही है। इसलिए वो हर बात में टोक कर, हर काम में नुक्स निकाल कर आपको और बाकी घर वालों को याद दिलाती है कि असल मालकिन मैं हूँ, ये नई लड़की कुछ नहीं जानती। और दूसरी वजह, बेटे की मोहब्बत बट जाने का खौफ। हर माँ के दिल में उसका बेटा उसकी जान होता है। सास को लगता है कि बहू आकर उसके बेटे को उससे दूर कर देगी। बेटा अब माँ की नहीं, बीवी की सुनेगा। इस डर से वो अनजाने में बहू की बुराइयां करती है, उसको नीचा दिखाती है ताकि बेटे की नज़र में माँ का मुकाम ऊंचा रहे। तो तीसरी वजह, आपका हर बात पर रोना या लड़ना। जब आप सास के टोकने पर या तो रो पड़ती हैं या आगे से लड़ने लगती हैं तो सास को मज़ा आता है। उसे लगता है कि उसका तीर निशाने पर लग रहा है। नफ्सियात का असूल है, जिस चीज़ पर आप रिएक्ट करेंगी वो चीज़ बढ़ेगी। आपके आंसू या आपका गुस्सा सास के लिए पेट्रोल का काम करता है। तो अब समझ आई कि लड़ने से या रोने से काम नहीं बनेगा, काम बनेगा अक्ल से, हिकमत से। और वो हिकमत अब मैं आपको सिखाती हूँ। नंबर 1, जादुई जुमला। ध्यान से सुने, वो एक जुमला जो आपकी ज़िंदगी बदल देगा। जब भी सास आपको टोके, आपने पलट कर लड़ना नहीं, ना रोना है। एक गहरी सांस लें, चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट लाएं और ये जुमला बोलें, अम्मी जान, आपकी बात बिल्कुल बजा है। आप बड़ी हैं, आपका तजर्बा ज़्यादा है। आपका तजुर्बा ज़्यादा है। मैं तो आपसे सीखना चाहती हूँ। आप बस मुझे एक बार अपने हाथ से करके दिखा दें कि आपके तरीके से ये काम कैसे होता है। मैं आपसे वादा करती हूँ आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। रुके रुके मेरी प्यारी बहनों, ये जादुई जुमला क्यों काम करता है? इसके 4 खुफिया राज हैं। राज नंबर 1, आपने उसकी आना को तस्कीन दी। अम्मी जान, आप बड़ी हैं कहकर आपने उसके कंट्रोल वाले डर को ख़त्म कर दिया। उसे लगा कि बहू ने उसकी सरदारी तस्लीम कर ली, अब लड़ाई की वजह ही ख़त्म। राज नंबर 2, आपने उसे उस्ताद बना दिया। आपसे सीखना चाहती हूँ। आपने उसे उस्ताद बना दिया। मैं आपसे सीखना चाहती हूँ। अब गेंद उसके कोर्ट में है। टोकने वाला और सिखाने वाले का लहजा, अल्फाज और नीयत सब बदल जाती है। अब वो डांटेगी नहीं, समझाएगी। राज नंबर 3, आपने इज़्ज़त से हद कायम कर दी। आपने इज़्ज़त से हद कायम कर दी।
ایک بار پیار سے سمجھا دیں۔ آپ نے بہت پیار سے بتا دیا کہ آئندہ کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ طنز طعنہ چیخنا نہیں چلے گا، بات پیار سے ہوگی۔ یہ آپ کی نفسیاتی باؤنڈری ہے۔ راز نمبر 4، آپ نے ذمہ داری اس پر ڈال دی۔ اب ساس پھنس گئی ہے۔ اگر وہ واقعی کام جانتی ہے تو اسے کر کے دکھانا پڑے گا، اور اکثر اوقات ساس کو خود بھی ٹھیک سے پتہ نہیں ہوتا، بس ٹوکنے کی عادت ہوتی ہے۔ جب آپ کہیں گی کر کے دکھائیں تو وہ خود ہی چپ ہو جائے گی۔ تو میری پیاری بہنوں، یہ طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بڑوں کی عزت کرو۔ آپ نے عزت بھی دی اور اپنا مسئلہ بھی حل کر لیا۔ اور پلان بی، اگر ساس بہت ضدی ہو تو؟ اب 10% کیس ایسے ہوتے ہیں جہاں ساس بہت آنا پرست ہوتی ہے، وہ اس جملے کے بعد بھی باز نہیں آتی۔ اس کے پلان بی کے لیے جی امی جی والا صرف ایک ہفتہ یعنی کہ 7 دن کے لیے زبان کو لگام دیں۔ ساس جو بھی کہے، جتنی بھی غلط بات کرے، آگے سے صرف کہیں جی امی جی، ٹھیک ہے امی، آپ بہتر جانتی ہیں امی جی۔ ساس خود تھک جائے گی، کیونکہ جھگڑا تالی سے بجتا ہے۔ جب ایک ہاتھ نہیں بجے گا تو دوسرا خود ہی رک جائے گا۔ شوہر کو خاموش گواہ بنائیں۔ شوہر سے کبھی ساس کی شکایت نہ کریں، یہ سب سے بڑی غلطی ہے۔ بلکہ جب ساس آپ کو سب کے سامنے ٹوک رہی ہو اور شوہر وہاں موجود ہو تو وہیں جادوئی جملہ تھوڑا اونچی آواز میں بولیں۔ مقصد شوہر کو سنانا ہے کہ دیکھیں میں آپ کی والدہ کی کتنی عزت کر رہی ہوں۔ کوئی بھی عزت مند، کوئی بھی غیرت مند بیٹا اپنی بیوی کو عزت دیتا دیکھ کر خود ماں کو سمجھائے گا کہ امی یہ تو آپ کی عزت کرتی ہے۔ ساس کی تعریف، یہ سب سے طاقتور ہتھیار ہے۔ ہفتے میں 2 بار سب کے سامنے ساس کی کسی بات کی تعریف کر دیں۔ امی آپ کے ہاتھ کا سالن تو کمال ہوتا ہے، یا امی آپ نے تو بھائی کو بہت اچھا پالا ہے۔ جب آپ اس کی انا کو تسکین دیں گی تو وہ آپ کی دشمنی چھوڑ دے گی۔ تو میری پیاری بہنوں، یاد رکھیں، آپ کا گھر آپ کی جنت ہے، اسے جہنم نہ بننے دیں۔ ساس بھی ایک عورت ہے، ایک ماں ہے، اس کے دل میں بھی ڈر ہے۔ آپ تھوڑی سی حکمت، تھوڑا سا صبر، بہت ساری دعا سے سب کچھ ٹھیک کر سکتے ہیں۔ آج سے یہ جادوئی جملے ضرور آزمائیں اور 7 دن بعد کمنٹ میں الحمدللہ لکھ کر مجھے بتائیں کہ کیا فرق پڑا۔ آپ سب کی بہنوں کے لیے، آپ کے گھروں کے سکون کے لیے دعا سے دعاگو ہوں۔ یا اللہ، جس بہن کے سسرال میں پریشانی ہے، یا اللہ ان کے دلوں کو جوڑ دے۔ ساس کو بہو کی ماں اور بہو کو ساس کی بیٹی بنا دے۔ ہمارے گھروں کو محبت کا گہوارہ بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کی کوئی بہن، سہیلی، کزن اس تکلیف سے گزر رہی ہے تو یہ ویڈیو اس کے ساتھ ابھی شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی کا گھر ٹوٹنے سے بچ جائے۔ اور ایسی مزید گھریلو زندگی، رشتوں اور روحانیت کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل عورت اینڈ زندگی ود زبیدہ کو ضرور سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ اللہ نگہبان، فی امان اللہ۔